अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 4:30 बजे तक खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हो तफसील। घरकुली मामलन हिज मरकजी वजारतुक बहलिपाई टीम वोत आज 3 दोहन हिंदिस दौरस पे जोम या दौरान तिम जम्मू कशीर हिंदिस सिक्योरिटी सूरत हालुक तो तमीर तरक्की हवाल जायजे हन। जराये पे वन आमुद से दौरस दौरान ये PM पैकेजस तहत काम करन वाले मुलाजिमन इनदामी कार्रवाई तो दोयमन मामलन हवाल कथन दल दिन युद्ध जन यम मसल अंजरावनस हवाल का हतमी फैसले निन तथी प्रॉपर्टी टैक्स तो दोयमन मामलन हवाल जम्मू कश्मीर इंतजामिया तबादुल ख्याल करने ये जन आ दौरस हवाल मुख्तलिफ सियासी मुबसरीन तरफ तबसर करान यह वन आमुद यह दौर मा अम मूजूब जम्मू कशीर बापत अमल मज अन्न आमुद के असम्बली इंतखाबन हवाल यम तैयारी मरकजी सरकार तरफ करने तिमन तैयारियन मज तिमाई वुथ अन्न तात खबर पर मजीद तफसीलात फराहम करने बापत साथी एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गौर मौजूद। इशफाक, दाखिली वजारतुक बहलिपाई टीम वोत जोम वन कह काल ब्रो 3 दोहन हिंदिस दौरस पे मुख्तलिफ जरायों पे मुख्तलिफ खबर ब्रो कुन अत खबर हवाल क्या ताज़ा तरीन तफसीलात तह निश? बिल्कुल अमीन, यह कत सही वजीर दाखिल अमित शाह संदिस हुकूमत तहत मरकजी वजारत दाखिलुक बहलिपाई वफद वनकस जम्मू कशीर हिंदिस दौरस पे और आज वो तिम जोम ये तिम आज लगातार पन काम जारी थवन तो मीटिंगन हूं सिलसिल थवन जारी योदवई गोडनिच मुलाकात लेफ्टिनेंट गवर्नर सबस सत तिहज तय तम पे चीफ सेक्रेटरी सबस सत तय पुलिस किस आला अफसरन सहिज मीटिंग दरअसल मामलातन साम हेन बापत ये बहलिपाई टीम योर सोजना आमज और तम पे दिन पन तफसीली रिपोर्ट मरकजी वजीर दाखिलस तह याद सान नाजरीन याद कि कह दो ब्रो सपज दिल्ली अंदर इजलास यथ अंदर बहलिपाई अफसर आमत बुलावने और तथ मज यह कत कर कि अगर हसा फौजी छावनी कुछ जाए कड़न या कम फौजी कड़न तो तिम रिलोकेट करने तम क्या फर्क पे और तम सात जो जम्मू कश्मीर इंतजामी के बहलिपाई अफसरों पन्ने आये अत फीडबैक और आज तथ कत वात मजीद पोचर दित ब्रो कुन पकना नंबर अक दम कि वजीर अजम तरक्की पैकेजस तहत यम मुलाजिम तो यम तिमन मुलाजिमन मुश्किलात तिमन कित पे हल करने तुद कॉन्फिडेंस कित पे बिल्ड करने युद्ध जन तिमन मनसूबन खिलाफ तिमन मनसूबन शिकार सपदन के यम मनसूब दरपर्द गसान कुन नत कुन तरीक अकलियती फिरक निशान बनाने तथ पे ती कत करने और त्रीम यम 1987 रिफ्यूजीज जमिस अंदर तो यून मामल 2019 पे जबरदस्त शोर गुल सान तुलनो आमुत वन आमुत कि मसल गो हल यम पे वो कि वारिया लूक एहतजाजी करान और तिम वन कि पूर पे नसा आय सन काम गसन कह तो तथ पे सपद दोबारा कत तो युद्ध जन अख माहौल तैयार गि पूर मुल्कस अंदर 2024 कि चुनाव बाबत और यम लूक रूशि तिम कित पे जोड़ो तम हिसाब से कोशिश कर सियासी मुबसरीन वनान लेकिन यम सन जराये दाखिल वजारतस अंदर या जम्मू कश्मीर इंतजामिया अंदर तिम लगातार अमि कथिज वजाहत करान कि यह महज अख रूटीन प्रोसेस सपदान और रूटीन प्रोसेस इसलिए तिकाज यम हालात वनकस पूरे जम्मू कश्मीर अंदर तिम नसा अमि कथिज अक्सी करान कि चुनाव हेकन वल वल गसित अलबत्त क्या काल गसित मा गसन चुनाव सू वजह कि भर्ती अमल भर्ती अन सिलसिल गि तेज और यह तमाम प्रोसेस आज ये अफसरन मीटिंग गि तमाम सिविल सोसाइटी नफरन सपकन तम सो यम सात कॉपी दाखिल वजीरस गि तो दाखिल वजीर कर तम पे हतमी फैसले कि ब्रो कुन क्या मामलस मज कर। इशफाक तुंद सठा शुक्रिया तफसीलात फराहम करने बापत यम साथी एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गवर यम तफसीलात फराहम करान तो मरकजी दाखिल वजारतुक बहलिपाई टीम वोत जम्मू कशीर हिंदिस 3 दोहन हिंदिस दौरस पे आज जोम तो मुख्तलिफ जरायों पे मुख्तलिफ खबर अत दौरस हवाल ब्रो कुन तो बहरहाल सपद 3 दोहन अंदर यह दौर मुकम्मल तम पे यह दाखिल वज़ीर अमित शाह बाज़ाब्ता मुकम्मल तो तफसीली रिपोर्ट जम्मू कशीर हवाल पेश करने। जनूबी कशीर हिंदिस पदगामपुर इलाकस मज आज सुबह तम सात फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजम फोर्सेज एहलकारों तरफ इलाको घेर कर आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मुसद्दिक इतला मिलनस पे
رٲژ دوران پدگام پور علاقُک گیر کرنہٕ آمُت یتھ دوران علاقس منٛز موجود ملٹنٹن تہٕ فورسز اہلکارن درمیان گولین ہُنٛد تبادلہٕ سپُد گولین ہندس تبادلس منٛز ییٚتہِ اکھ فوجی اہلکار تہٕ 2 ملٹنٹ فوت سپٕدۍ تتہِ چھُ جھڑپہِ دوران اکھ اہلکار زخمی سپُدمُت مارٕ سپٕدمٕتِس أکِس ملٹس سٕنٛز شناخت ییٚتہِ عاقب مشتاق بٹ ملنگ پور سٕنٛدۍ رٔنگۍ کرنہٕ چھِ آمٕژ تتہِ چھنہٕ ٲخری اطلاع واتنس تام دوٚیمِس ملٹنٹ سٕنٛز شناخت کرنہٕ آمٕژ ییٚلہِ زن پُلسہٕ طرفہٕ سایٹہِ پٮ۪ٹھ ہتھیار تہِ برآمد کرنُک داوٕ چھُ کرنہٕ آمُت یپٲرۍ چھُ پُلسہٕ طرفہٕ وننہٕ آمُت زِ مارٕ سپٕدمٕتۍ ملٹنٹ ٲسۍ سنجے شرما سٕنٛدِس قتلس منٛز مُلوث On the basis of specific information that we received, the Joint Forces launched an operation here in Padgampura village. More than 30 houses were in the cordon, and after a long search, contact was established with the hiding terrorists. One of the terrorists had holed up inside a mosque, so the assault on the terrorists was a bit slow, and we were very careful to try and minimize the damage that would caused and any collateral that could happen. Unfortunately, in the initial exchange of fire, one of our brave Jawans has lost his life, and we salute his bravery. The terrorist which was hit first has been identified as Aqib of Malangpura. He has been active for the past 2 years, and initially, although he belonged to the Hizbul Mujahideen, but for the past few months he had been working with the TRF and the Lashkar. And in the recent killing of the minority community member Sanjay Pandita ji, it was on his directions that act was carried out, and he was the mastermind behind that. The second terrorist was gunned down later, and he had taken refuge inside a nearby single-story house, and there was a little bit of a hostage situation also, and ultimately 14 people were rescued from that small little house. ییٚتہِ پُلسہٕ طرفہٕ وننہٕ آو زِ پدگامپور جھڑپہِ منٛز مارٕ سپٕدمٕتۍ ملٹنٹ ٲسۍ أچھن علاقس منٛز سنجے شرما سٕنٛدِس قتل معاملس منٛز مُلوث تتہِ چھُ سنجے شرما سٕنٛدیو لوٲقیٖنو طرفہٕ وننہٕ آمُت زِ تِمن چھُنہٕ معلوٗم زِ یِم ملٹنٹ کیٛاہ چھِ اتھ معاملس منٛز مُلوث تاہم چھِ تِمو منٛگ کٔرمٕژ زِ تِمن گژھِ مُکمل انصاف فراہم کرنہٕ یُن یُتھ زن نہٕ تِہُنٛد دۄہ گُزارُن مُشکِل سپدِ अभी मुझे दुख नहीं मिटा है, दुख नहीं मिटा, ना मुझे मिटेगा दुख कभी उनका। मुझे नहीं पता था ये वही था, कौन था मुझे ये पता नहीं, कौन सा दुश्मन था ये मेरे को कोई पता नहीं। अगर मैं आंखों से दुश्मन को देखती थी मैं वही बोलती थी कि मेरा दुश्मन यही था। खाली उनके सीने में 3 गोलियां लग गई। मैंने डिस्ट्रिक्ट पुलवामा तक उन हॉस्पिटल तक पहुंचाया भी उनको, वो बच नहीं पाए और रास्ते दम तोड़ बैठे थे। इसलिए मैं गवर्नमेंट साहब से ये अपील कर रही हूँ, गवर्नर साहब से ये अपील कर रही हूँ, मुझे इंसाफ, मेरा सहारा कोई नहीं। हम यहाँ रहना नहीं चाहते हैं, हमारे बच्चे और भी हैं, कल को हमारे बच्चों के साथ हो गया, हमने बाहर भी निकलना है, हम अंदर ही थोड़े रहेंगे, हमने बाहर भी गेट के बाहर भी निकलना है, हमारे गेट के सामने ये हो गया, कुछ अगर अंदर ही रहेंगे हम क्या खाएं, हम क्या करें। इसलिए मैं गवर्नमेंट साहब से ये अपील करना चाहती हूँ, ये अपील करना चाहती हूँ। कांग्रेस पार्टी सीनियर लीडर करण सिंगन आज जम्मूस में जरा इब्ला कन सवालन हुन जवाब दिवान वोनमुत ज वरी 2019 मज मरकजी सरकार तरफ निन आमत फैसले सत जम्मू कशीर हिंद लूक रंग रंग मुश्किलन मज हन आमत तो अवामी हुकूमत न आसने किन लूक दम फिट सपदमित। देखिए, समय को वापस करना इतना आसान नहीं होता। अब बगैर युद्ध के कोई वापस आएगी नहीं, और युद्ध में क्या तबाही होती है आप जानते हैं। इसलिए चाहे हम चाहते हो, लेकिन बहुत सोच समझ के बात करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे कहने से कभी कभी नुकसान भी हो जाता है। हाँ, जाहिर है हमारे स्टेट का हिस्सा है, अगर हमें किसी वक्त वापस मिल जाए तो वाह वाह, लेकिन क्या हम युद्ध लड़ने को तैयार हैं? चाहे चीन भी खड़ा है वहाँ, सोचने वाली बात है। इट इज़ अ वेरी ड्रास्टिक स्टेप ऑफ कोर्स टू रिमूव द होल स्पेशल structure of J&K, and it's now been 3 years under central administration, and a lot of good things have happened, there's no doubt about it. But what I gather is there is a lack of communication between the public and the bureaucracy.
You see, MLAs, whatever they may be, good, bad or indifferent, play an important role. They are the intermediaries between the people and the government. Today there are no MLAs. So there's a bureaucracy which is there, and there's people who aate kuthe jate hain, because they can't listen to everybody. It's not their job, the bureaucrats. That gap needs to be filled. And it is only if that gap is filled that the advantages of all the policies that they have instituted will be felt. And that gap can be filled by elections, free and fair elections, and a popular government. So you still have the government of India there, you have popular government, and you have, that will be the link. That link is missing. That's what I gather. आप लोग तो यहाँ रहते हैं, आप ज़्यादा जानते हैं. प्रॉपर्टी टैक्सस हवाले जम्मू कश्मीर में सियासी अवामी हलकन में नाराजगी लबन आज श्रीनगर किस लाल चौक इलाकस में श्रीनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन गाड़ी नमूदार सपजम यथ दौरान दुकानदारन वन तम गन टैक्स अदा करने बापत ब्रो कुन yin युत जन तिमन खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमन मज अन्नी. श्रीनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बहुमुखी कमिश्नर की तरफ से तमाम दुकानदारों को इतला दी जाती है जिनकी शॉप टैक्स, ट्रेड टैक्स बकाया है, मेहरबानी करके वो अदा करे. दूसरी तरफ से फुटपाथ वालों से गुजारिश की जाती है कि वो फुटपाथ को खुला रखे. फुटपाथ आम लोगों के चलने फिरने का रास्ता है. मेहरबानी करके आप लोगों से गुजारिश की जाती है कि हमें मजबूर ना करे चालान करने पर. तमाम रेड वालन से गुजारिश कर मेहरबानी कर फुटपाथ त्रो यल दुकान ब्रोट कन लगो माल कह यमिस ते दुकानदार ब्रोट लबन तमिस चालान. खरीव पांपर पे आमत्यो कया दुकानदारों तरफ आज अहल अयाल हेत श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल दुकानदार इंसाफ फराहम करने मंग करान. एहतजाज में शामिल दुकानदारों तरफ वन आमुत यदवे अदालत तरफ तिहंदिस हकस मज हुक्मनाम जारी करने आमुत ताहम फौज तरफ तिमन काम करने की इजाजत दिन यम किन तिम एहतजाज करनस पे मजबूर सपद. एहतजाज में शामिल दुकानदारों तरफ LG इंतजामिया मंग करना आमुत ज़्यात मामलस कुन गई जोन दिन युत जन तिमन बथिन वल मुश्किल दूर करने. हमारी दुकानें वापस करो. जोशी साहब से अपील है, हमारी दुकानें वापस करो. LG साहब से अपील है. We want justice. हमारी दुकानें वापस. सर मेरा नाम जाहिद सुल्तान है. प्रोटेस्ट की वजह यही है कि हमारी दुकानें 15 CBS खरीव के अंदर चल रही थी 2019 तक. 2019 में हमें एक नोटिस मिली है कि आप यहाँ से वैकेट हो जाइए, लेकिन हमने कोर्ट में रुजू किया. कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दे दिया और उसके बाद 1 साल के बाद हमने कोर्ट में कामयाबी हासिल की. उसके बाद जब हमने ये ऑर्डर 15 CBS खरीव को दे दिया, GOC 15 कोर को दे दिया, उन्होंने हमें कोई रिस्पॉन्ड नहीं दिया. फिर हम 2 बार यहाँ पे आ गए प्रोटेस्ट के लिए. प्रोटेस्ट के बाद हमें वहाँ 15 कोर में बुलाया गया. वहाँ पे GOC सब एरिया ने हमें एक वादा दिया था कि आप प्रोटेस्ट के लिए ना जाइए, हम आपकी दुकानें वापस लौटा देंगे. लेकिन हर महीने हमें यही बताया जा रहा था कि आप बस 1 महीना रुको. बस बराबर 2 साल उन्होंने इसी बात पे निकाले, 1 महीना रुको. लेकिन जब हम लास्ट मंथ फिर से गए GOC 15 कोर और 15 सब एरिया से, तो उन्होंने यही बोला, वहाँ से यही हमें मिला कि वो यहाँ से पोस्टिंग चले गए. नहीं सर, जब हम यहाँ पे प्रोटेस्ट के लिए आए थे उसके बाद हमें एक कॉल आई 15 कोर की ओर से कि आप यहाँ पे आ जाए. फिर हम 15 कोर चले गए. उन्होंने हमें एक वादा दिया था कि आप प्रेस कॉलोनी मत जाइए प्रोटेस्ट के लिए, आपका काम हम करेंगे, आपकी दुकानें हम वापस लौटा देंगे. बस यही वादे दिए. बस कभी 1 महीना रुको, कभी 2 महीना रुको. आज 2 साल से हम बैठे हुए हैं, ना ही वो हमारे कोर्ट का ऑर्डर एक्सेप्ट कर रहे हैं. बस लास्ट में हम यही सर रीज़न यही है, वो लोग बता रहे हैं कि हमें पॉलिसी मिली है कि ये सारी दुकानें एक्स-सर्विसमैन को देंगे. हम बस यही कहना चाहेंगे, अगर ये पॉलिसी आई है तो पहले बात ये तो पूरे इंडिया में होनी चाहिए, खाली 15 CBS पे लागू क्यों है. दूसरी बात, अगर आपको करना है कोई बात नहीं, लेकिन मसला है हम कहाँ जाएंगे 20-25 साल के बाद. उनको भी रख दीजिए, हम भी अपनी ज़िंदगी गुजार सकें. हमारी जो शॉप्स है वो हमसे छीन ली गई थी, इसलिए हम यहाँ पे हंगर स्ट्राइक करने आए हैं. और हमारी यही अपील है मोदी जी से कि आप हमें अपनी शॉप्स वापस कीजिए. कहाँ पे आपकी शॉप?
محکمہ موسمیات پیشن گوئی مطابق یہ آز وادی ہندس موسمس مز تبدیلی آئی یتھ دوران بالائی علاقن مز شین پیو تت سیاحتی مقام گلمرگ مز تازہ شین پین ست موجود سیاح سٹھے خوش وچھنے آمت یتھ دوران سیاحو طرف ون آو تازہ شین پین ست گلمرگ ہز قدرتی خوبصورتی مز مزید اضافہ سپدن یم ست سیاحن سیر تفریح کرنس مز سٹھے لطف یل زن سیاحو طرف وادی نبر روزن والن لوکن ون آو تم گھن زندگی مز اکہ پھر وادی یتھ قدرتی خوبصورتی ست لطف اندوز سپدن. ہاں ریئلی ہم لوگ اتنے لکی ہے کہ ہم لوگوں نے سوچا نہیں تھا کہ اتنا ہوگا. ہم لوگوں نے جب ٹکٹ بک کیا تھا تو جنوری کا مہینہ تھا تو سوچا جنوری میں بک نہیں کریں گے کیونکہ بہت ٹھنڈ لگے گی. تو ہم لوگوں نے سوچا کہ بابا چل فیبرری میں بک کرتے تو ٹھنڈ کم رہے گی, آئس فال بھی نہیں رہے گا. لیکن دیکھو ہم اتنے لکی ہے کہ فیبرری کے اینڈ پہ جب بک کیا تو بھی ہم کو اسنو فال مل رہا ہے. سو اٹ از آل وی آر ریئلی لکی ٹو گیٹ دس اسنو فال اوور ہیئر. یا شیور آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل ایچ اینڈ ایوری ون that to visit at this time to see a good great snowfall over here. From Goa. Actually, we are from Kerala, but settled in Goa, and we are coming from Goa now. And at Goa, it is very hot now, 34-35 degrees Celsius is going on there. So here, it's a very different experience. हमको इतना अच्छा लग रहा है, मतलब बहुत मजा लग रहा है. और first time हमने snowfall भी पहले बार देख रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है. तो बाकी सैयाहों के लिए क्या मैसेज रहेगी आपकी? Yeah, very good, very cooperative people, very nice. Everywhere. Actually, we reached here on 20th. Now almost 8 days became. So till next Saturday we are here only in Kashmir. So it's overall experience is very nice, very good. Thank you. This is Nasir Nabi by profession. I'm a tourist guide and a student. Yeah. So abhi yahan recently snowfall hui. My message to everyone is come here. We are always here to serve you. जितने लोग आएंगे यहाँ पे, जितने टूरिस्ट आएंगे, ओबियसली उतनी इनकम जनरेट होगी. So और हमारी प्रायोरिटी यही रहती है. My message for everyone is there. Just come and visit Gulmarg this year because you are enough lucky that you will get live snowfall here. محکمہ موسمیات کی عین پیش گوئی کے مطابق وادی کے میدانی علاقوں میں اگرچہ صبح سے ہی ہلکی بارش, تاہم سیاحتی مقامات پر اچھی خاصی برف باری ہو رہی ہے. اور سیاحتی مقام گلمرگ میں اس وقت موجود ہے اور یہاں پر 1 انچ کے قریب برف باری جو ہے جمع ہوئی ہے. اور مانا یہ بھی جاتا ہے کہ اگر اسی طرح کا موسم شام تک رہا تو یہاں پر سیاحت میں مزید 4 چاند اس برف باری سے لگ سکتے ہیں. اور باہر سے جو سیاح یہاں پر آ رہے ہیں وہ اس تازہ برف باری کا خوب لطف لے رہے ہیں. اشفاق ڈار, گلستان نیوز, گلمرگ. ضلع کپوار کس مین ٹاؤن عثمان آباد علاقہ مز یہ عبد المجید گنئی سندس گھرس مز ژور سپز یتھ دوران ژور الہ پلہ 10 لچھ رۄپین ہند مالیت جائیداد ننس مز کامیاب سپد. تت متعلقہ عیال طرف ون آمت ز آز 3 پھر یوتھ واقع پیش آمت. متعلقہ عیال طرف یہ پلسک شکریہ ادا کران ون آو ز پلسن معاملس حوالہ کیس درج کورمت. تت تمو منگ کرمت معاملس مز ملوث لوگ گھن لوکن برہ کن ان یت زن تمن مز پودہ سپدمت تشویش دور کرنے یی. گھر کس خاندارس سر ناو عبد المجید گنئی, مے ناو تاجہ بیگم. اس بٲژ صبح نیران ڈیوٹی, تور 4 بجے واپس. بچہ 4 تم 4 اندن پڑھنے. اس گھر تھاوان لاک کرت. اس رات 10 بجے درائے ڈیوٹی. 10 بجے نفر ام اس نظر تھومت ام کر بگ نیران تو یم تہ یتھ مکانس مز گھس آمت. امن 4 بجے باسیومت ام پھیر وہ واپس. یہ خبردار نفر زانون یس پتہ سان گھرچ سورے واقفیات. امن 4 وچمت 4 لچھ بجنہ ام درامت بی. یہ مے بچہ سند لاکر یتھ مز امس ہورک زیور اونمت, چین پونڈ 5-8 کیش امس نقد, کیمرہ گر سورے یہ تاس ناس کرت. یہ سورے زیور نمت. یہ مے وردن نش خاطر کورین خاطر زیور کپر یہ کیسا آز نہ سورس پہ تھومت بہن لائق کی. امبور تبر دکور درواز دارواز لاکر پھڑرانے خاطر شاکیا کر یوتان نمن انسان مارن. بہس خطراتس مز مے یت خطرات باسان. بہس کران میڈیاس اپیل, بہس کران ایس پی صٲبس اپیل, بہس کران ڈی سی صٲبس اپیل. بہٕ ہسا چھس خطراتس مز. مے چھنہٕ یوان سمجھ کہ مے سۭتۍ کیٛازِ چھِ گژھان. یہ چھ مے جناب آز 3یم ژوٗر.
گۄڈٕنیٚتھ ژوٗر گٔے مےٚ کوٚر اَسہِ یَتھ یُس یُس دارِ سۭتۍ اَسہِ دٲر چھِ ہمساے مکان کوٚر اَسہِ یِمن پٮ۪ٹھ شک أمِس لٔڑکہٕ سُنٛد اَپر پھسیٛاو ییٚتہِ آے یِم بٲژ زٕ زارٕ پارس تَمہِ دۄہ ٲس نہٕ اَسہِ ژوٗر ووٗر گٔمٕژ کینٛہہ تاس ناس اوسُکھ مگر کوٚرمُت یِمن دوٚپُکھ بچہِ چھِ تٔمۍ لٔڑکن ووٚن دوٚپُن ییٚمِس یُتھ ژےٚ پنُن لٔڑکہٕ چھی جانہٕ صٲب تیُتھ چھُ سا بِتہِ آز ترٛاو مےٚ پٮ۪ٹھ پردٕ نیٚمِس ووٚن مےٚ ٹھیٖک چھِ کانٛہہ چھُنہٕ پرواے مگر جناب آز حظ چھِ یہِ دوٚیِم آز اوسمُت اِنسان مارنہِ پکان آز حظ تھووُکھ نہٕ اَسہِ سوٗرس پٮ۪ٹھ بیٖن لاگہِ مےٚ چھِ پنُن میٚیہِ سۭتۍ کیٛازِ چھِ یَتھ اگر یوٗت محلہٕ چھِ ییٚتہِ چھِ آمٕتۍ طرفاتو پٮ۪ٹھ علاقو پٮ۪ٹھ چھِ ییٚتہِ لوٗکھ آمٕتۍ بسنہِ بہٕ چھَس ٹاونٕچ پراپر ٹاونٕچ مےٚ چھِ پنٕنۍ زٔمیٖن بہٕ چھَس ییٚتہِ بسان میٚیہِ سۭتۍ کیٛازِ چھِ یہِ گژھان أسۍ چھِ زٕ بٲژ گرِ مےٚ چھِ شُگر پیشنٹ خاندار بہٕ چھَس پانہٕ تھایرایڈ پیشنٹ اَسہِ چھِ خطرات باسان اَسہِ چھِ راتس آسان شانٛدس تل تبر نۄقصان آسہِ اَسہِ گوٚمُت 8-9 لَچھن مےٚ چھِ کورِ زٕ بالینٛگ مےٚ چھِ تِم PhD کران یہِ لٔڑکہٕ تہِ چھِ مےٚ PhD کران مےٚ اوس أمۍ سٕنٛز خاندار اَسہِ اوس یِہوس أمِس خاندر أمۍ سٕنٛز خانداری خٲطرٕ اوس مےٚ وردن اوٚنمُت تقریٖبن 2-2 لَچھن زیور اوس مےٚ اوٚنمُت 3-4 لَچھن کورٮ۪ن دۄن خٲطرٕ اوس مےٚ یہِ اوس گوٚو راتھ واقع بہٕ درٛاس صُبحٲے أسۍ درٛاے صُبحٲے 10 بجے بٲگۍ ڈیوٹی دۄشوٕے بٲژ أسۍ درٛاے واپس یہِ اوس تِمن اَسہِ نظر تھوٚومُت أسۍ یُتھُے درٛاے نیٚبرٕ کِنۍ لٲجِکھ ہیٹھ ژاے اندر سورُے مکان کوٚرُکھ تاس ناس اَسہِ اوس دٔستی پگاہ بٔچی بچس خاندر بیٚیہِ بٔچی خاندر یہِ کیٛاہ سا تِہُنٛد زیورات شیورات اوس جناب تہِ نیوٗکھ سورُے تہِ نیوٗکھ سورُے بڈگامس مجھ آز میونسپل کمیٹی تو سینٹرل بیورو آف کمیونیکیشن طرف مشترکہ پٲٹھۍ ماحولیاتی آلودگی حوالہ زانکاری پروگرام سانس کرنا آمت یتھ ذمہ دارو تو عوامی نمائندو علاوہ مقامی لوکو شرکت کر ات موقع پہ یہ پولوشنس حوالہ تقریب موجود لکن زان فراہم کرنا آئی تت ذمہ دارو طرف ون آمت زن پروگرامن ہند سانز روز برو کن تہ جاری یت زن ماحولیات صاف پاک تھونس مز آسانی سپدِ یہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بیسیکلی ایک اویئرنیس پروگرام ہے اور ایک اورینٹیشن پروگرام ہے جو سینٹرل بیورو آف کمیونیکیشن منسٹری آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ کی طرف سے یہاں پہ بڈگام میں آج آرگنائز کیا گیا ہے. تو بیسک مقصد ہمارے اس طرح کے پروگرام آرگنائز کرنے کا یہی ہے کہ لوگوں کو جو ہے ہم ان کو اویئر کریں کہ ایک تو کہ گورنمنٹ کے کیا کیا انیشیٹیوز ہیں سوچھتا کو لے کے اور ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں تاکہ جو سوچھ بھارت ابھیان کا جو ٹارگیٹ ہے جو اس کا خواب ہے کہ ہم ایک گاربیج فری جو انڈیا ہے اس کو ہم اچیو کریں. تو اس طرح کے پروگرام ہم لوگ دیہاتوں میں کر رہے ہیں گاؤں میں کر رہے ہیں پنچایت لیول تک بھی کر رہے ہیں. اور بیسیکلی ابھی ہمارا جنوری میں جو ہمارا کیمپین چلا تھا اس میں ہم نے جو کلچرل پارٹیز جو ہماری ہوتی ہیں جو فوک میڈیا کے تھرو یا فوک اور تھیٹر کے تھرو لوگوں کے بیچ جا کے پنچایت لیول پہ جا کے وہ لوگوں کو اس طرح کی جانکاری دیتے ہیں کیونکہ بیسیکلی جو انوالو رہتے ہیں ہمارے گھروں میں جو ہماری مائیں بہنیں ہوتی ہیں جن کا جو ویسٹ سیگریگیشن یا جو ویسٹ ڈسپوزل کا کام ہے بیسیکلی گھروں میں ہماری مائیں اور بہنیں ہی کرتی ہیں. تو ان کے لیے ہم نے پنچایت لیول تک جا کے جو ہمارے PRIs ہیں ان کے ساتھ ہم کوآپریٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں اور اس طرح کی جانکاری ان تک پہنچاتے ہیں تاکہ سورس پہ جو ہے ہمارا جو ویسٹ ہے وہ سیگریگیٹ ہو تاکہ جو میونسپل کارپوریشن ہے کونسلز ہیں ان کو آسانی ہو آگے ویسٹ ڈسپوزل میں. رحیم جیسا کہ آپ جانتے ہیں منسٹری آف کمیونیکیشن کا یہ پروگرام تھا انہوں نے ہم کو بھی انوائٹ کیا تھا. سوچھ بھارت ابھیان کے تحت جو بھی پروگرام چلتے ہیں ہمارا اولین فرض بنتا ہے کہ ہم لوگوں کو اویئر کریں. یہ ایک اویئرنیس پروگرام تھا. اس کے مادھیم سے ہماری جو میسیج تھی پبلک تک پہنچانے کے لیے وہ یہی تھی کہ آپ صاف ستھرا بنیے صاف ستھرا رہے. اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ ایمان کا نصف حصہ جو ہے وہ صفائی ہے. اسی وجہ سے ہم یہاں آئے تھے اور ہم نے کوشش کی کہ لوگوں تک اپنا میسیج پہنچائے. آپ کی وساطت سے بھی یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے سراؤنڈنگس کو صاف رکھے پاک رکھے تاکہ بیماریوں کا کوئی خطرہ نہ رہے. ہمارے جو لوگ آتے ہیں وہاں صفائی متراز جو آتے ہیں گاڑیاں آتی ہیں ان کے ساتھ کوآپریٹ کیجیے اور اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیے. نہیں گھروں کے باہر کوئی کچرا نہیں پھینکتا. آج کل جو بھی ہمارے کلیکشن پوائنٹس ہے کلیکشن پوائنٹس ہم نے 2-3 جگہ پہ رکھے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ کچرا جمع ہوتا ہے. آپ کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ابھی ہم وہاں تک نہیں پہنچے ہیں کہ ہم کلیکشن پوائنٹس کو غائب بھی کر دیں گے. یہ جو کلیکشن پوائنٹس ہے یہ اندر جو ہماری گلیاں وغیرہ ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے محلے ہوتے ہیں وہاں سے نکل کر ایک کلیکشن پوائنٹ پہ آ جاتا ہے اور جہاں سے یہ لفٹ ہو جاتا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہم 2 بار ڈرائیو چلاتے ہیں. شام کو آج ہم چلاتے ہیں. جو ہمارے ہوٹل والے وغیرہ ہے یا اپنا یہ کوڑا کرکٹ باہر پھینکتے تھے جس وجہ سے کتے مارکیٹ میں زیادہ گھومتے رہتے تھے اور بچوں کو بزرگوں کو خطرہ رہتا تھا ان کی وجہ سے. ہم کوشش تو ناظرین اتھت ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.